अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। वेलकम टू अनदर एपिसोड। और इस बार हम शुरुआत करेंगे पिछले हफ्ते की डेवलपमेंट से, जो बिल्कुल आगाज़ में हुई हमारे लास्ट एपिसोड के बाद ही। मंडे को हमें पता चला कि ट्रंप ने अनाउंस किया, उसने ऐलान किया कि ऑपरेशन फ्रीडम स्टार्ट होने वाला है। ऑपरेशन फ्रीडम क्या था? शुरू में उसने इम्प्लाई किया कि जो यूएस शिप्स होंगी वो एस्कॉर्ट करेंगी कमर्शियल शिप्स को एज ए ह्यूमैनिटेरियन थिंग। उसके फ़ौरन बाद ही ईरान की तरफ से डिनायल आया कि ऐसी कोई बात नहीं हुई है, ईरान की तरफ से कोई ऐसी परमिशन नहीं आई है। और फिर हमें कुछ चंद घंटों में पता चला कि इमारात पे फुजैरा पे हमला हुआ और इमारात का और एनोक का जो एक वेसल था उस पे भी हमला हुआ। तो ये सब क्या कहानी थी इसके पीछे? तो बेसिकली ऑपरेशन फ्रीडम जो था उसमें कोई यूएस नेवल शिप्स का एस्कॉर्ट नहीं था, और इट वाज जस्ट अ गाइडेंस। ये यूएस ऑफिशियल्स ने बाद में इसको क्लियर भी किया। उन्होंने कहा कि ये हमने सिर्फ गाइडेंस दी कि आप ये रूट से जा सकते हैं जो हमें लगता है जिसमें माइंस नहीं है। बेसिकली वो रूट ओमान जो मुसन्दम एरिया है उसके कोस्ट के साथ था, और हम आपको गाइड करेंगे हाँ आप कैसे कैसे जा सकते हैं। बेसिकली उनके वेसल्स ने स्कॉट नहीं करना था। और समझने में ये आया है कि यूएई ने यूएस के साथ मिलकर ये प्लान किया था, इसलिए यूएई की शिप्स जो है वो पहले जा रहे थे, और फिर उन पे हमला हुआ। और फिर ईरान ने फुजैरा पोर्ट को भी टारगेट किया। इसमें ये काफ़ी एक सीरियस इंसिडेंट था क्योंकि सीज फायर चल रही थी, और इसमें कुछ इंडियन सिविलियंस भी इंजर हुए। तो इट वाज अ बिग बिग इंसिडेंट, और ऐसा लग रहा था कि इसके होने के बाद जंग दोबारा शुरू हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और ट्रंप ने इसको बस एक स्कर्मिश क्लासिफाई कर दिया, एक छोटा मोटा वाकया क्लासिफाई कर दिया, जो मेरी उस बात को वज़न देता है जो मैंने कहा था कि चाइना के ट्रिप तक ट्रंप जंग रीस्टार्ट नहीं करेगा। तो ये बात वेरीफाई होगी। इस बात से यूएई और इज़राइल, यूएई ख़ास तौर पे काफ़ी नाखुश थे क्योंकि उन्होंने बात बोला था कि हमारे पर हमला हुआ है, हमारी सॉवरेनिटी पे हमला हुआ है, और हमारे पास ये राइट है कि हम जवाबी कार्रवाई करें। और यूएस और इज़राइल जो है वो भी ये कह रहे थे कि नेक्स्ट 48 आवर्स में कुछ होगा, लेकिन फिर हमने देखा कि ट्रंप नहीं चाह रहा कि जंग दोबारा शुरू हो। तो ना ही यूएस से कुछ हुआ, ना इज़राइल की तरफ से हुआ, और यूएई में इस बात पे बहुत फ्रस्ट्रेशन पाई जाती है। आगे क्या हुआ कि उसी दिन या अगले दिन बल्कि ट्रंप ने एक और ट्वीट किया, तो उसने कहा कि मैं प्रोजेक्ट फ्रीडम जो है उसको पॉज कर रहा हूँ ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ पाकिस्तानी आर्मी चीफ एंड प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ। तो ये क्या था, इसकी क्या वजह थी एकदम ये प्रोजेक्ट फ्रीडम क्यों पॉज हुआ? हम ये देखते हैं, इसमें थोड़ा सा नजर डालते हैं। बेसिकली क्या हुआ जब ये प्रोजेक्ट फ्रीडम का आगाज हुआ, तो सऊदी अरब ने, और कहने में आ रहा है कि कुवैत भी, लेकिन सऊदी अरब ने अपनी एयर स्पेस पूरी तरह से बंद कर दी अमेरिका के लिए। शुरुआत में वो सुल्तान एयरबेस पे इजाज़त थी अमेरिकन रिफ्यूलिंग एयरक्राफ्ट्स को वहाँ पे रहने की, और सुल्तान एयरबेस ही है जहाँ पे पाकिस्तानी कुछ स्क्वाड्रन पोजीशन हुआ है, कुछ 7,000 फौजी मेरे ख्याल से वहाँ पे स्टेशन किए गए, 7,000 या 10,000। तो सुल्तान एयरबेस यूज़ करने की इजाज़त थी, और ओवर स्पेस यूज़ करने की कि कोई भी जहाज़ सऊदी एयर स्पेस से गुजर सकता। लेकिन जब ये प्रोजेक्ट फ्रीडम शुरू हुआ तो सऊदी ने ऐलान किया कि हम आपको बिल्कुल इजाज़त नहीं दे रहे कि आप हमारी सरजमीन यूज़ करें, हमारी एयर स्पेस यूज़ करें इस प्रोजेक्ट फ्रीडम के लिए। जैसे हमने देखा कि सऊदी सऊदी लीडरशिप अब रिलेक्टेंट है। हालांकि ये थोड़ा कॉन्फ्लिक्टिंग है, जो पहले कुछ खबरें आ रही थी कि मोहम्मद बिन सलमान जो है वो को ट्रंप से बैक बिहाइंड द डोर्स ये बातें कर रहा है कि ईरानी रिजीम को पूरी तरह से ख़त्म करना होगा। लेकिन लगता है कि ये कुछ चेंज ऑफ माइंड आ गया है मोहम्मद बिन सलमान में, और वो अब ईरान के साथ बना के रखना चाह रहा है, जो हमने लास्ट टाइम थोड़ा सी इस पे बात भी की थी। तो ये पक्की हो रही बात कि उन्होंने ये मूव किया कि उनकी कोई इन्वॉल्वमेंट ना हो
क्योंकि अब मेरे ख्याल से वो अब ये समझते हैं कि ईरानी रिजीम को टॉपल करना कोई आसान काम नहीं है। यूएस और इसराइल ने इतनी बमबारी की, 10,000 से ज़्यादा टारगेट्स उन्होंने टारगेट किए हैं, 10,000 से ज़्यादा बम गिराए ईरान पे, फिर भी रिजीम वही की वही है। तो सऊदी ने ये एक्सेप्ट कर लिया है कि उसको ईरानी रिजीम के साथ रहना है और उनके साथ मिलके चलना है। वेरएज़ यूएई ने तस्लीम नहीं किया, ऑन द साइड इसराइल भी यही चाहता है कि पूरी तरह से रिजीम ख़त्म हो जाए। जब सऊदी अरब ने ये ऐलान किया तो ट्रंप ने अपना प्रोजेक्ट फ्रीडम पॉज कर दिया और अगले 2 दिन तक काफ़ी आपस में बातचीत होती रही, यूएस ऑफिशियल्स की और सऊदी ऑफिशियल्स की। इन 2 दिन के अंदर यूएस ने कन्विंस करने की कोशिश की सऊदीज़ को कि वो हिमायत करें इस ऑपरेशन की, लेकिन सऊदी अपने स्टैंड से नहीं हिले और उन्होंने कहा कि अगर आप चाहते हैं हमारी एयर स्पेस यूज़ करना तो इस प्रोजेक्ट फ्रीडम के लिए नहीं होगी। फिर हमने 2 दिन के बाद देखा कि खबर आई कि सऊदी ने अपनी एयर स्पेस रिस्ट्रिक्शंस ख़त्म कर दिए और अब यूएस को ये इजाज़त दे दी गई है कि वो उनकी एयर स्पेस इस्तेमाल कर सकें, लेकिन ये बरकरार है कि प्रोजेक्ट फ्रीडम के लिए उनकी एयर स्पेस इस्तेमाल नहीं होगी, ना ही कोई ईरान पे अभी हमला करने के लिए। पर नाज़रीन, आप सोच रहे होंगे कि ट्रंप ने तो अपनी ट्वीट में ये कहा था कि प्रोजेक्ट फ्रीडम में मैं इसलिए पॉज कर रहा हूँ क्योंकि ये आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ की रिक्वेस्ट थी। ठीक है, उसने ये कहा था, लेकिन जब बाद में शहबाज शरीफ ने ट्वीट किया कि थैंक यू मिस्टर ट्रंप फॉर स्टॉपिंग फॉर पॉजिंग प्रोजेक्ट फ्रीडम, तो उसने एक और बंदे का थैंक यू किया और उसने किया मोहम्मद बिन सलमान का शुक्रिया। तो इससे हमें ये पता चलता है कि एक्चुअल ड्राइवर इस पॉज का सऊदी अरब था, पाकिस्तान नहीं। पाकिस्तान का रोल अभी एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग रोल है, काफ़ी दिलचस्प है, क्योंकि हर चीज़ जो है पाकिस्तान के ऊपर डाल दी जाती है। अगर ट्रंप हमला कर रहा होता है और उसको ब्रेक लेना हो तो वो पाकिस्तान का सहारा लेता है। और जैसे अभी ये पॉज हुआ तो इवन दो प्रेशर सऊदी अरब से था, उसने पाकिस्तान को यूटिलाइज़ किया इसके लिए। और ये ईरान की तरफ से भी जब भी कोई नेगोशिएशन का रिस्पॉन्स की बात की जाती है तो वो कहते हैं हम पाकिस्तान के थ्रू इसको जवाब पेश करेंगे। तो पाकिस्तान का काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग एक किरदार यहाँ पे चल रहा है। दोबारा से हम इस बात पे आते हैं कि सीज़ फायर कायम है, इवन दो ये कुछ चीज़ें वाक़यात हो रहे हैं और भी ऐसे कुछ वाक़यात हुए। हमने देखा कि लेबनान के सीज़ फायर के बाद पहली दफ़ा इसराइल ने बैरूत पे हमला किया और उन्होंने कहा कि हम ये कोई हिजबुल्लाह का लीडर है उसको टारगेट कर रहे थे, उसको असैसिनेट कर रहे थे और जब भी हमें मौका मिलेगा हम ये कर देंगे। ये भी एक उनकी तरफ से कोशिश समझी जा सकती है कि कुछ ईरान की तरफ से रिस्पॉन्स आए, जो कि नहीं आया। तो दोनों पार्टीज सीज़ फायर पे कायम है और हमने फिर जुमेरात को देखा कि जुमेरात को फिर यूएस ने क्या किया। यूएस ने अपने डिस्ट्रॉयर्स 2-3 नेवल वेसल्स उनको स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज से गुजारा। मेरे ख्याल से ये एक उनकी तरफ से टेस्ट था कि अगर हम शिप्स को एस्कॉर्ट करेंगे, कमर्शियल शिप्स को, तो कैसा सिनेरियो होगा। तो उनके जो डिस्ट्रॉयर्स थे बिल्कुल वही ओमानी कोस्ट के करीब से उन्होंने गुजरने की कोशिश की। जब ये हुआ तो ईरान ने उनके ऊपर क्रूज मिसाइल्स और ड्रोन्स से हमला किया, जिसके जवाब में फिर यूएस ने उनको इंटरसेप्ट किया और कुछ ईरानी जजीरा कशम पे जो उनका पोर्ट है उस पे कुछ मिसाइल्स यूएस ने मारे और कुछ और पोजीशंस पे कोस्ट पे उधर भी मारे। इसमें फिर यूएस ने कहा कि हमारी 2 वेसल्स जो बिल्कुल को कोई नुकसान नहीं हुआ और वो वहाँ से सेफली गुजर गई और इसको एक सक्सेस करार दिया। ईरान ने कहा कि हमने फायरिंग की तो यूएस की जो डिस्ट्रॉयर्स थे वो वहाँ से भाग गए। तो दोनों तरफ से ऐसे क्लेम्स आए। नासा की सैटेलाइट है जो जो ज़मीन पे दिखाती है कि कहाँ कहाँ कुछ हीट सिग्नेचर्स हैं, कहाँ से। इस वेबसाइट का नाम है नासा FIRMS और आप जाके देख सकते हैं इस पे हीट मैप। दुनिया में जहाँ जहाँ अभी हीट सिग्नेचर्स डिटेक्ट हो रहे हैं वो सैटेलाइट से पता चल जाती है।
تو اس سیٹلائٹ کے تھرو دیکھا گیا کہ ایک ہیٹ سگنیچر جو ہے اسٹریٹ آف ہارمز میں ایک ویسل جو ایران کی طرف تھی ادھر سے آئی، جو کہ وہ ان کا آئل ٹینکر تھا. یو ایس نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے آئل ٹینکر پہ حملہ کیا، اور کچھ سگنیچرز جو ہیں وہ ادھر سے آ رہی ہے عمانی کوسٹ کے قریب سے. کیونکہ ایران کلیم کرتا ہے کہ انہوں نے 20 کروز میزائلز اور ڈرونز مارے، جن میں سے کافی انٹرسیپٹ ہوئے، لیکن ایک کروز میسل اور 3 ڈرون امریکن ویسل پہ گرے. تو میرے خیال سے یہ آپریشن ایک فیلئر نکلا کہ یو ایس ابھی اسکاٹ کرنے کے قابل نہیں ہے ویسلس کو، کمرشل ویسلس کو. لیکن دوسری طرف سے یو ایس بھی کافی زور سے ایرانی کمرشل شپس کو گزرنے نہیں دے رہا، کیونکہ انہوں نے نہ صرف ایک ٹینکر پہ حملہ کیا ہے، ایران کے 3 آئل ٹینکرز پہ انہوں نے حملہ کیا ہے. اسرائیل اپنی فل کوشش میں ہے کسی طرح سے پریشرائز کرنے کے لیے ٹرمپ کو کہ وہ کوئی ایکشن میں کوئی حملہ کرے. ہمیں نیوز آ رہی ہے کہ بار بار نیتنیاہو کا کانٹیکٹ ہو رہا ہے آن فون ود ٹرمپ، اور وہ یہ تجویز دے رہے ہیں کہ جب حملہ کیا جائے ایران پہ تو ان کے انرجی انفراسٹرکچر پہ ٹارگٹ کیا جائے، جو کہ پاور پلانٹس وغیرہ ہے. تو دیٹ کین بی بٹ کنسرننگ، کیونکہ پھر جوابی کارروائی میں پھر ایران اسرائیل تک تو ان کے میزائل مشکل سے پہنچتے ہیں کیونکہ انٹرسیپشنز بہت زیادہ ہیں. تو یہ گلف کنٹریز پہ ہی ٹارگٹ کر سکتے ہیں، اور سعودی عرب پہ تو نہیں کریں گے، لیکن بحرین اور یو اے ای پہ ان کا بہت فوکس. اس اینگل سے مجھے بات یہ ہضم نہیں ہوتی صحیح کہ امارات کیوں اتنا زیادہ کھل کے ایران کے سامنے آ کھڑا ہوا ہے، کیونکہ وہ ان کی جو جیوگرافیکل لوکیشن ہے وہ کافی قریب ہے ایران سے، اور کافی ان کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے. اور ابھی جیسے وہ اتنا کھل کے سامنے آ گئے تو ایران اور زیادہ کھل کے حملہ کر سکتا ہے. اس بات کا مجھے ڈر ہے، کیونکہ جب یہ جنگ ہوئی تھی تو کلسٹر میزائلز جو ہے ایران کے، جو بیسکلی میزائل آتا ہے یوزلی اس کا سنگل وار ہیڈ ہوتا ہے، لیکن کلسٹر میزائل جو ہے وہ سپلٹ ہو جاتا ہے اور بہت سارے چھوٹے وار ہیڈز ہوتے ہیں. یہ والے انہوں نے خرم شاہر نام ہے اس میزائل کا، یہ صرف انہوں نے اسرائیل پہ مارا اور کوئی گلف کنٹری پہ نہیں مارا. تو کیا اگر دوبارہ ایسی سچویشن آتی ہے تو کیا یو اے ای پہ بھی ایران ایسا سوچے گا؟ تو یہ مجھے تھوڑا کنسرن کرتا ہے. سعودی عرب اور یو اے ای کا گیپ واضح نظر آ رہا ہے. اس میں پہلے تو اکنامک کمپٹیشن تھا، جو ہیلدی کمپٹیشن سمجھا رہا تھا کہ سعودی عرب نے اپنا بہت اوپن کیا بزنس، انویسٹمنٹس کی وہ ڈائیورسیفائی کرنا چاہ رہے آئل ریونیو سے. پھر وہ کچھ ایسی پالیسیز لے کے آئے ہیں جو تھوڑی بہت ہی کانفرنٹیشنل ہے. جیسے انہوں نے ایک پالیسی نکالی کہ اگر کچھ جو بڑی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، اگر انہوں نے سعودی عرب میں بزنس کرنا ہے تو ان کا جو ایچ کیو ہے وہ سعودی عرب میں ہونا چاہیے، آفس جو ہے مڈل ایسٹ کا، جس پہ کافی کمپنیز وہاں شفٹ کر رہی ہیں. آف کورس یہ بات یو اے کے لیے اچھی نہیں ہے، کیونکہ یو اے ہمیشہ سے وہ فائنینشیل ہب رہا ہے، اور مڈل ایسٹ کا، نارتھ افریقہ کی کمپنیز کے لیے ہیڈ کوارٹر ہمیشہ دبئی میں یا ابوظہبی میں ہوتا ہے. تو یہ ایک کمپٹیشن شروع ہو گیا ہے سعودی عرب کے ساتھ. دوستو اب تھوڑی سی بات کرتے ہیں پاکستانی ایئر فورس کے بارے میں. ابھی ان دس لاسٹ ویک جسٹ اے کپل ڈیز اگو، چائنا کے سی سی ٹی وی چینل نے ایک 15 سیکنڈ کی کلپ نکالی جس میں انہوں نے اپنا لیٹسٹ 5th جن ایئر کرافٹ J-35 کا ایکسپورٹ ورژن J-35K کا ایک چھوٹا سا J-35 ایئر کرافٹ جو ہے وہ چائنا کا 5th جن ایئر کرافٹ ہے، اور ایک اسٹیلتھ ایئر کرافٹ ہے جو انہوں نے بیسکلی ان کمپٹیشن F-35 کے نکالا ہے جو یو ایس کا ہے. اس کلپ کے ریلیز کرنے کے بعد یہ کلپ کافی وائرل ہوئی اور بہت چرچا ہونے لگا کہ یہ پہلا ان کا ایکسپورٹ ماڈل ہے، تو یہ کس کے پاس جانے والا ہے. اور سب کے منہ پہ نام پاکستان کا آ رہا تھا کہ پاکستان کو یہ پہلا جہاز ڈیلیور کیا جائے گا. بعد میں یہ کلپ ڈیلیٹ کر دی گئی، اور پھر کچھ کلیریفیکیشن آئی کہ یہ صرف ایک ایکسپورٹ پروٹوٹائپ دکھایا گیا ہے، یہ اس
پہ کوئی ایسا کچھ کنفرمیشن نہیں آئی کہ یہ پاکستان کو جائے گا. پاکستانی آفیشلس کی طرف سے بھی سو فار 100% کنفرمیشن نہیں آئی ہے. ایک ایمبیگیٹی ہے. انہوں نے یہ ظاہر نہیں کیا کہ انہوں نے چائنا سے یہ جہاز آرڈر کیے. سننے میں آیا ہے کہ پاکستان کا ارادہ ہے 40 جہاز آرڈر کرنے کا، لیکن سینس اس کی یہی بنتی ہے کیونکہ یہ تو کنفرمڈ ہے کہ یہ ایکسپورٹ ہوئے گا اسی سال، اور سب سے زیادہ سینس یہی بنتی ہے کہ یہ ایئر کرافٹ پاکستان کو دیا جائے گا، کیونکہ آلریڈی پاکستان کے پاس JC-10 چائنیز ایئر کرافٹ ہے، اور ان کے پاس جو ان کا لنک 17 سسٹم ہے، سارا جو آپریشنل سسٹم ہے ان کا از آلریڈی کمپیٹیبل کیٹرڈ ٹو چائنیز ایئر کرافٹ. تو یہ J-35 کافی آسانی سے انٹیگریٹ کیا جا سکتا ہے اس میں. ایک خاص نوٹ کرنے کی بات یہ ہے کہ یہ موو ایک ایکسیپشنل ایڈوانٹیج دے گا، سپیریورٹی دے گا پاکستانی ایئر فورس کو اوور دی انڈین ایئر فورس، کیونکہ انڈین ایئر فورس میں ابھی تک کوئی 5th جن ایئر کرافٹ انڈکٹ نہیں ہوا ہے، اور ابھی وہ اپنے انڈیجنس ایئر کرافٹ پہ کام کر رہے ہیں جو وہ خود ڈیولپ کر رہے ہیں، لیکن اس کا ایکسپیکٹڈ ٹائم لائن ہے mid 2030s میں وہ انڈین ایئر فورس کو ملے گا. اور اگر ہمیں ہسٹری دیکھیں تو جو ان کے تیجاز 4.5 جن ایئر کرافٹ کے ساتھ ہوا ہے یا 4 جن ایئر کرافٹ کے ساتھ، وہ بہت ڈیلے کے ساتھ ڈیلیور ہوا ہے، وہ 10 سال لمبا ڈیلے ہے. تو کیا یہ ایئر کرافٹ ریئلی انڈیا کو 2030s میں ملیں گے؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. تو وہ ان کے پر کافی پریشر آ سکتا ہے کہ وہ پھر رشین 5th جن ایئر کرافٹ کو آرڈر کریں. اٹس بٹ آف کنسرننگ میٹر فار انڈین ایئر فورس، جن کا پاکستان ایئر فورس کے ساتھ بہت گیپ وائڈن ہو جائے گا اگر پاکستان نے J-35 اسی سال انڈکٹ کر لیا. ان دی اینڈ بات کرتے ہیں کہ ابھی کیا چل رہا ہے. ابھی ایران اور US ایک 1 پیج میمورینڈم کے اوپر کام کر رہے ہیں. دونوں سائڈس کچھ کنسیشنز دکھا رہی ہے اپنے اپنے ڈیمانڈز میں. US نے ابھی کئی بار یہ کہہ دیا ہے کہ ملٹری فیز ختم ہو گیا ہے، آپریشن ایپک فیوری ختم ہو گیا ہے، اور وہ اپنے سٹینس میں تھوڑا سا سافٹ ہو گئے ہیں، کیونکہ وہ ایک ٹائم پہ یہ کہہ رہے تھے کہ ایران کی ساری بیلسٹک میزائل کیپیبلٹی کو ختم کرنا ہے، ایران کے پاس کوئی فائر پاور نہیں ہونی چاہیے. لیکن ابھی وہ اس بات پہ نہیں کام کرے، ابھی وہ صرف نیوکلیئر ایشو کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. ایران دوسری طرف انہوں نے بھی اپنا سٹینس تھوڑا سافٹ کر لیا. وہ آفر کر رہے ہیں کہ ہم کچھ سال کے لیے یہ انریچمنٹ ختم کر دیں گے، اور ابھی انہوں نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ ہم یورینیم کے اسٹاک پائلز جو ہیں کسی تھرڈ کنٹری کو ایکسپورٹ کر دیں گے. تو اس چیز پہ بات چل رہی ہے ابھی. ان کا جو انریچمنٹ فیز روکنے کی بات پہلے ایران نے 5 سال کہا تھا، US نے 20 سال. تو ایسا لگ رہا ہے کہ مڈ وے کچھ وہ طے کر لیں گے. اور یہ میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ جو ہے بیسکلی وہ کیا ہے، وہ بس یہ کہے گا کہ جنگ ختم ہو گئی ہے اور اب 30 days کا نیگوسیشن فیز شروع ہوگا. ٹرمپ چاہ رہے وہ کسی طرح اس ایک کنکلوسیو ایگریمنٹ لے لے بیفور ہز چائنا وزٹ، تاکہ وہ ایک پیپر ہو اس کے پاس کہ اس نے کچھ، یا وہ کچھ دکھا سکے کہ ہاں ایران، وہ ایک ایسا پرسیپشن دے سکے کہ ایران اس کے سامنے جھک گیا ہے اس نے، اور اپنی عوام کو بیوقوف بنا سکے بول کے کہ میں نے یہ کر لیا وہ کر لیا. ابھی جب وہ چائنا جائے گا 14-15 مئی کو، تو اس کی پوزیشن کافی کمزور ہوگی چائنیز کے سامنے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چائنا کی کچھ ریفائنریز پہ US نے سینکشن لگایا تھا کہ آپ ایرانی آئل نہیں لے سکتے، تو ہم یہ سینکشن لگا رہے ہیں. چائنا نے فلیٹلی ریفیوز کر دیا اس بات کو کہ ایسا نہیں ہو سکتا، اور اپنی ریفائنریز کو انہوں نے بولا کہ آپ نے ایسا کچھ نہیں کرنا، سینکشن کو فالو نہیں کرنا. تو چائنا کے اندر اتنی ہمت آنا، اتنا کھل کے بولنا، یہ سگنل دیتا ہے کہ چائنا اپنی پوزیشن کو کافی مضبوط سمجھ رہا ہے. اور ابھی جب یہ ملاقات ہوگی تو چائنا سمجھے گا کہ US جو اس کے سامنے کھڑا ہے ابھی، وہ پہلے سے کمزور US ہے، جس نے ایران کو قابو نہیں کیا، جو کہ نہ ایک جوہری طاقت ہے، نہ ایک بہت بڑی ملٹری طاقت ہے. وہ
جب یو ایس ایران کو کچھ اپنے قدموں تک نہیں لے کے آ سکا تو وہ تائیوان کے اوپر کیا کرے گا؟ چائنا تو تائیوان پہ آرام سے قبضہ کر سکتا ہے، یو ایس کچھ خاص کر نہیں سکے گا. تو اس طرح کا سچویشن، اس طرح کی ایک تھاٹ پروسیس ہو سکتی ہے ان کی. یہ لازمی بات نہیں لیکن ایک میرا انالیسس ہے. آئی ایم شیور دیر ول بی ریلیٹیو پیس انٹل ٹرمپس چائنا وزٹ. اس کے بعد ہو سکتا ہے ایسا کہ ٹرمپ کچھ بیوقوفانہ حرکت کرے جس سے جو کہ یہ ہو کہ وہ ایک بڑا حملہ کرے ایران کے اوپر. But until the Chinese visit, I'm sure there will be peace.